बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, हुकूमत तो यजीद की भी बच गई थी और इसी तरह से जश्न भी मनाया गया था, शादियाने भी बजाए गए थे। लेकिन देखना यह है कि तारीख ने यजीद की हुकूमत को किस तरह याद रखा और फिर उस हुकूमत का खात्मा होने के बाद अब तक कितनी लानतें बरस रही हैं यजीद पे। तो कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के ऊपर जो ग्रैंड ऑपरेशन किया गया, जिसका बड़ा जश्न मनाया इस हुकूमत ने, वजीर दाखिला ने, वजीर इतलात व नशरियात अता तारड़ साहब ने, और सब भी जो हैं वो उस चीज़ को जश्न मनाने पे लगे हुए थे कि जी देखें कि कैसे हमने सबको भगा दिया और जनाब बड़ी हमारी अच्छी हिकमत अमली थी। और फिर उन लोगों की सोच पे आफरीन है, उनको शर्म आनी चाहिए जो लोग स्टेटस लगा रहे हैं, जो लोग सोशल मीडिया पे तूफान मचा रहे हैं और साथ ठट्ठे हंसियां कर रहे हैं कि जनाब हुकूमत ने जी बड़ा तगड़ा ऑपरेशन कर दिया और ये कर दिया वो कर दिया। आप लोगों को शर्म आनी चाहिए। वो लोग जिन्होंने स्टेटस लगाए, जिन्होंने बढ़के मारी कि आप अपने पाकिस्तानी भाई, वो किसी माँ के बेटे थे, किसी बहन के भाई थे, जिन पे कल सीधी हुकूमत की जानिब से गोलियां बरसाई गई। लोगों को शर्म आनी चाहिए कि उनके खिलाफ जो स्टेटस लगा रहे हैं, जिस तरह से सोशल मीडिया पे कैंपेन चलाई जा रही है, वो दहशतगर्द नहीं थे। वो बेचारे वो लोग थे जो इस गलत फहमी में एहतजाज करने आगे थे कि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और यहाँ पे एहतजाज करने का हक हर शहरी के पास है। इस गलत फहमी में अगर वो आए, उनको शायद इस चीज़ की जो है वो यकीन नहीं था, इस चीज़ पे वो शायद सोच भी नहीं सकते थे कि उनकी अपनी हुकूमत, उनके अपने इदारे, उनकी अपनी पुलिस उनके ऊपर स्ट्रेट फायर करेगी जो रिपोर्ट किए जा रहे हैं। आज इस्लामाबाद की हवा जिस तरह से, निज़ाम ज़िंदगी तो इन्होंने कहा जी हमने बहाल कर दिया, लेकिन शहर इक़्तिदार की हवा जो है वो सोगवार दिखाई दी। लोगों के चेहरों से इस चीज़ का अंदाज़ा हो रहा था कि वो किस कुर्ब से गुजरे हैं और क्या उन्होंने कल किस तरह से इस हुकूमत का फस्तायत भरा चेहरा देखा है, क्या बर्बरियत देखी गई है। ये चीज़ें लोगों के चेहरों पे थी और नज़र आ रहा था कि लोग शायद परेशान हैं या अजियत के अंदर हैं, या जो कुछ भी कल के मनाजिर थे, लोग उनको देख के बड़ी तकलीफ के अंदर हैं। इस्लामाबाद का आज जनाब बताया तो यही कहा कि सब कुछ जनाब निज़ाम ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल रूटीन पे चल रहा है। हुआ बिल्कुल ऐसी कि सारे रास्ते खोल दिए गए डी चौक की तरफ से भी, और उसके अलावा जहां जहां पे रुकावटें थी वो हटा दी गई, मोटरवेज भी खोल दी गई। लेकिन लोगों के चेहरे जो है, उनके तासुरात जो हैं, वो इस चीज़ को बताते हैं कि किस कर्ब से गुजरे हैं वो। अब जनाब आगे चलें, बात करें कि ये तो था हुकूमत का, और हुकूमत ने जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिस तरह से आके मुक्के लहराए गए, अगर यही कहें तो फिर आप अनाउंस कर दें कि जनाब ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान तो ज़रूर है, लेकिन इस वक्त जमहूरियत कहीं नहीं है। इस वक्त जो है वो डिक्टेटरशिप है। किसी के पास ये हक नहीं है कि वो एहतजाज करे, वो कोई जमहूरी हक किसी बंदे के पास नहीं है। आप ना निकलें, आप अपने घरों में बैठें। जैसे आपको कहा जाए हम चोरी करें, हम वोट चोरी करें, हम आपका हर बुनियादी हक मारें, लेकिन आप खामोश बैठेंगे, आपने जनाब कुछ नहीं करना। तो दूसरी जानिब अगर तरीके इंसाफ की बात करें तो हुकूमत तो एक जानिब कसूरवार है। हुकूमत ने जिस तरह से मुज़ाकरात की ऑप्शन नहीं ली, हुकूमत ने नरमी का रवैया नहीं अपनाया, हुकूमत सीधा सीधा स्ट्रेट फायर करने पे गई। तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के अंदर भी अभी जो जंग चल रही है, एक नई लड़ाई छिड़ गई है पाकिस्तान तरीके इंसाफ के अंदर, और फिर से जो कारकुन हैं वो शदीद बरहम है अपनी लीडरशिप के ऊपर, और वो सवाल कर रहे हैं। और अब प्रेस कॉन्फ्रेंस का, इंटरव्यूज का सिलसिला दोबारा से शुरू है, लेकिन कारकुन के अंदर शदीद गुस्सा है पाकिस्तान तरीके इंसाफ के भी कि हर बार हमें बली का बकरा बनाया जाता है, हमें ला के रियासत के सामने खड़ा करके पीछे से रियासत जो है वो चली जाती है। जनाब अभी तक पाकिस्तान तरीके इंसाफ, आज अली मीर गंडापुर साहब की आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखी और उसमें उन्होंने कहा कि हमारे लोगों को सीधे सीधे फायर मारे गए, और उन्होंने जो क्लेम किया अली मीर गंडापुर साहब ने, उन्होंने कहा सैकड़ों लोगों को की शहादतें हुई और सैकड़ों की तादाद में, हजारों की तादाद में लोग जख्मी भी हैं। तो ये एक बड़ा क्लेम है। लेकिन दूसरी जानिब वजीर दाखिला साहब ने तो सीधा सीधा इनकार किया। उन्होंने कहा कोई है, वो तो चैलेंज करते फिर हैं तरीके इंसाफ को कि आप कोई ले के आए पहले। अब सवाल ये उठता है कि क्या हुकूमत का मौक़िफ़ ठीक है या तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ठीक है। तो हुकूमत का मौक़िफ़ जो है वो इस वक्त तक, जो अभी तक का सोशल मीडिया का, जर्नलिस्ट का, जितने भी हैं, सहाफ़ी हैं जो ट्वीट्स कर रहे हैं और जो जो शवाहिद आ रहे हैं, उससे यही पता लग रहा है कि हुकूमत का मौक़िफ़ सरासर गलत है। ये पाकिस्तान टेलीविज़न का इस्तेमाल करके अगर ये तासुर देना चाह रहे हैं कि जनाब नहीं कुछ भी नहीं हुआ,
پیمز کی اگر بات کریں تو پیمز نے تو 10 ڈیڈ بوڈیز کی خبر بھی دی تھی، اس کے بعد ان سے تردید بھی کروائی گئی، اور اب سارے ذرائع جو ہے نا وہ صرف سیکیورٹی ذرائع رہ گئے، اب اور کوئی ذریعہ نہیں ہے، جو بھی انفارمیشن اب آئے گی وہ جناب سیکیورٹی ذرائع سے آئے گی۔ اور پاکستان تحریک انصاف نے کلیم کیا، شیخ وقاص اکرم صاحب نے بھی کہا کہ جناب ہم اب لسٹیں تیار کر رہے ہیں، اب ہم بتائیں گے کہ کون کون سے ہمارے لوگ مسنگ ہیں، کن کن کی شہادتیں ہوئیں، پھر اس پہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس کے بعد جو ہے اس پہ ویڈیوز کہتے ہیں کہ جناب جو ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں وہ بھی لے کے چلیں گے۔ اور اگر حامد میر صاحب وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں نا کہ فائرنگ ہوئی ہے، اسٹریٹ فائرنگ ہوئی ہے اور میرے آنکھوں کے سامنے ہوئی ہے، تو پھر حکومت کو تھوڑی شرم کر لینی چاہیے۔ یہ بیانیہ جو بلڈ کر رہے ہیں، جو آج کابینہ کے اجلاس کے اندر بھی بات ہوئی کہ جناب ہم ہر ہاتھ کاٹ دیں گے، تو آپ شہباز شریف صاحب قوم کے بڑے ہیں، بنے کم از کم آپ کو اس قوم پہ مسلط کر دیا گیا، جہاں پہ اس قوم کا بڑا ہے وہاں پہ بٹھایا گیا، تو آپ تھوڑا سا لحاظ کر لیں، اس کرسی کا لحاظ کر لیں جس پہ آپ بیٹھے ہیں، کہ آپ وہاں پہ بیٹھ کے ابھی تک آستینے اوپر کر کے بڑکے مار رہے ہیں، آپ مکے مار کے غصہ دکھا رہے ہیں۔ آپ اس قوم کے اگر آپ کو بنا ہی دیا گیا ہے، اس پہ بٹھا دیا گیا، تو کم از کم حرکتیں تو اس کے مطابق کریں۔ پھر تحریک انصاف کی لیڈرشپ سے یہ سوال ہے، بشرا بی بی صاحبہ کیسے گئیں، کیا ہوا، کہاں ہیں اور کیا تھا، اس پہ علیحدہ سے جو ویڈیو ہے اس میں بات کی ہے، لیکن ابھی یہاں پہ یہ ضرور بات سوچنے کی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو بار بار میں یہی کہہ رہا ہوں، جب سے یہ معاملہ شروع بھی ہوا ہے تب بھی میں نے یہ کہا تھا کہ اب وقت ہے کہ اپنی پارٹی کے اندر فلٹر لگایا جائے، اپنی پارٹی کی تنظیم سازی پاکستان تحریک انصاف دوبارہ سے کرے، دیکھیں قیادت کون سی ہوگی جو لیڈ کرے گی، کون ساتھ کھڑے ہیں کون نہیں کھڑے ہیں۔ وہ لوگ جو ٹی وی پہ بیٹھ کے بڑکے مارتے تھے، شیر افضل مروت صاحب جیسے لوگ جو بیٹھ کے کہتے ہیں کہ جناب ہمیں قیادت دی جائے، ہم لیڈ کریں گے، ہمارا قبیلہ بہت بڑا ہے، ہم آگے ہوں گے، وہ کدھر تھے؟ شیر افضل مروت صاحب کدھر تھے؟ پھر سلمان اکرم راجہ صاحب کدھر تھے؟ وہ آج اس دن ویڈیوز بنا کے بھیج رہے تھے، آج ان کا بیان آیا جناب کہ میں شعبدہ باز نہیں ہوں، میں نے نکلنے کی کوشش کی، نہیں نکلنے دیا گیا، میں واپس چلا گیا۔ جناب آپ کے پارٹی کے ورکرز اسلام آباد کے اوپر اسٹریٹ فائر کیے گئے ہیں اور آپ اتنے مطمئن ہو کے صرف اس طرح کے بیان جاری کر رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے اپنے کارکن کے پاس دوبارہ کیسے جانا ہے؟ تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ چیزیں قیادت ہمیشہ سے، اب کل جو بھی معاملات ہوئے، 950 کا کلیم ہے کہ 950 لوگ حکومت کہتی ہے کہ ہم نے گرفتار کیے ہیں، جس میں کچھ غیر ملکی بھی ہیں، لیکن آپ یہ بتائیں کہ ان 950 میں ایک بھی قیادت نہیں ہے، قیادت کا کوئی ایک شخص ان 900 گرفتاریوں میں سے نہیں ہے۔ آپ لوگ کدھر تھے؟ یا آپ کو پہلے پتا تھا کہ ہوگا تو ہم پیچھے سے بھاگ جائیں گے؟ حکمت عملی کا فقدان تھا تو آپ پہلے بتاتے، اپنے لوگوں کو بتاتے کہ نہیں ابھی ویٹ کرو، ابھی صبر کرو، بعد میں چلیں گے۔ پھر اس فائنل کال کا تماشا کیوں بنایا گا؟ پھر دوسری بات، آج علیمہ خانم نے بھی یہی بات کی کہ جب وہاں پہ پہنچ گئے تھے تو پھر ادھر کنٹینر کی لائٹیں کس نے بند کی، کنٹینر کا ساؤنڈ سسٹم کس نے بند کیا، جنریٹر کس نے بند کیا، پھر کیوں نہیں آگے گئے، کارکنوں کو کیوں گمراہ کیا گیا؟ تحریک انصاف کے اندر اس وقت بڑی لڑائی چھڑ چکی ہے، اور اب شاید وقت واقعی آ گیا کہ اس کو دیکھیں کہ کیسے لوگوں کا آپ نے تماشا بنایا، لوگوں کو آپ نے ریاست کے سامنے پھینکا، بکرا بنا کے کہ آپ ان پہ گولیاں چلائیں، گولیاں برسائیں۔ اور دوسری جانب اگر حکومت یہ الزام لگاتی ہے کہ جناب یہ لوگ مسلح تھے، یہ لوگ جو ہیں انتشار پسند تھے، ان کے پاس اسلحہ تھا، تو وہ شخص جس کی ویڈیو وائرل ہے، جو بیٹھا ہوا ہے اس جگہ پہ کنٹینر کے اوپر، وہ کنٹینر کی اگر منزلیں دیکھیں تو وہ ٹرپل سٹوری ایک عمارت کی جتنی ہائٹ تھی، وہاں پہ جو شخص بیٹھا تھا، جو دعا کر رہا تھا، کیا اس کے ہاتھ میں کوئی گرنیڈ تھا؟ اس کے ہاتھ میں کوئی رائفل تھی؟ وہ نماز پڑھ رہا تھا یا دعا کر رہا تھا، واٹس ایور جو بھی تھا، لیکن کیا اس کے ہاتھ میں کوئی اسلحہ تھا؟ اس نے کسی پہ کوئی حملہ کیا تھا؟ وہ پر امن بیٹھا تھا، آپ نے پہلے خود ہاتھ پکڑ پکڑ کے اوپر چڑھائے، پھر اس کو وہاں سے آپ نے دھکا دیا، تو آپ کہاں پہ جو ہیں وہ اپنے اس عمل کو، اس فسطائیت کو، اس بربریت کو جسٹیفائی کریں گے؟ آپ کو کیسے یاد رکھا جائے گا تاریخ میں؟ آپ کو ویسے ہی یاد رکھا جائے گا جیسے یزید کو آج تک یاد رکھا جاتا ہے۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔